बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम हज़रत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मुख्तसरन जानेंगे। ये मालूमात मुख्तलिफ कुतुब से ली गई हैं। आपका नाम सैयद अब्बुल हसन अली बिन उस्मान अल हजवेरी जुनैदी है। आपकी हस्ती के बारे में हज़रत गौसे आज़म जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर मैं आपका ज़माना पा लेता तो मैं आपकी बैत करता। आप रहमतुल्लाह अलैह रिश्ते में हज़रत गौसे आज़म के मामू हैं। आपको शेख मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने गंज बख्श पुकारा। हज़रत फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह पैदल हज़रत दाता के मज़ार पर आते और कुछ दूर पर होते तो ऊंची ऊंची सांसें लेते। मुरीदैन पूछते तो आप फरमाते, मुझे यहाँ से जन्नत की खुशबू आती है। डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल अपनी फजर की नमाज दरबार में पढ़ते और कुरान की तिलावत फरमाते। हज़रत इलामा फरमाते कि मुसलमानों की निजात इसी में है कि बुजुर्गान सल्फ के हैरतनाक तबसरों को जिंदा किया जाए। नाजरीन, दाता गंज बख्श की हयात मुबारका के बारे में ज़्यादा मालूमात तो नहीं मिलती। चंद मालूमात जो आपकी खिदमत में पेश की जा रही हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह 4 हिजरी में पैदा हुए और सिर्फ 65 साल उम्र पाई। 465 हिजरी में आपका इंतकाल हो गया। आप हज़रत गौसे आज़म से 70 साल पहले इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आज 2023 में आपको 951 साल गुजर चुके हैं। आप जुलाब में पैदा हुए, फिर हजवेर चले गए। ये दोनों अफ़गानिस्तान के इलाके हैं। नाजरीन, आप रहमतुल्लाह अलैह को दाता गंज बख्श कहा जाता है। कुछ लोग दाता कहने पर एतराज़ करते हैं। दाता हिंदी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी देने वाले के हैं। जैसा कि बाप अपने बच्चों को देता है, मालिक अपने मुलाजिम के लिए दाता है। इसी तरह ये लफ्ज़ हज़रत दाता के साथ इसी मकसद के लिए इस्तेमाल हुआ है। हकीकी राज़िक और मालिक अल्लाह के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया। जब हज़रत दाता अली हजवेरी लाहौर तशरीफ़ लाए तो यहाँ ज़्यादातर आबादी अराई हिंदुओं की थी और मुसलमान उनके पास काम करते थे। उस वक्त मुलाजिम अपने आका मालिक को अन्नदाता कहते थे। अन्न का मतलब गंदुम या रोटी था। इसलिए जब हज़रत दाता वहाँ गए और उन लोगों को दीन की तालीम दी और कुरान और सुन्नत के अहकामात समझाए तो वो लोग आपको दाता कहने लगे। गंज बख्श फारसी का लफ्ज़ है और इसका मतलब है खजाना बख्शने वाला। ये लक़ब हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने आपको उस वक्त अता फरमाया जब उन्होंने आपके मज़ार मुबारक पर 40 दिन का चिला काटा। जब वापस जाने लगे तो फारसी का ये शेर कहा, गंज बख्श फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा, ना कसारा पीर कामिलारा रहनुमा। हज़रत दाता गंज बख्श ने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादा अरसा लाहौर में बसर किया। आप 431 हिजरी में लाहौर आए। हज़रत दाता अली हजवेरी जुनैद बगदादी के पैरोकार हैं। आपका सिलसिला तमाम सलासल से पहले का है। आप हसनी और हुसैनी सैयद हैं। आपका ख़ानदान बहुत आला और अमीर था। आपने इब्तदाई तालीम जुलाब में हासिल की। आपकी शादी हजवेर के मोहल्ला में हुई। आपका एक बेटा पैदा हुआ, उसका नाम हसन रखा। इसी वजह से भी आपको अब्बुल हसन कहा जाता है। आपका बेटा और बीवी जल्द ही इस दुनिया से रुखसत हो गए। इसके बाद आपने शादी नहीं की। आपकी सयाहत और पढ़ाई का दौर 27 साल है। घर से ही फारसी ज़ुबान सीखी। 12 साल की उम्र में आपने शायरी का एक दीवान लिख डाला जो आपकी जहानत का मुंह बोलता सबूत है। आपने 18 साल तक गजनी में इल्म हासिल किया। 300 सूफिया कराम से अपनी ज़िंदगी में इल्म हासिल किया। आपने अपनी किताब कश्फल माजूब में सिर्फ 2 सादसा का जिक्र किया है
جن میں شیخ ابوالعباس اور شیخ ابوالقاسم کرکانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ علمی فن و بقا کا علم آپ نے شیخ ابوالعباس سے سیکھا۔ آپ نے امام کشیری سے بھی علم حاصل کیا، تب آپ کی عمر 40 سال تھی۔ امام کشیری فقہ حنفیہ کے ماہر تھے اور امام ابو حنیفہ کے پیروکار ہیں۔ فقہ میں داتا صاحب امام ابو حنیفہ کے پیروکار ہیں۔ آپ نے 11 یا 12 سال علمی سیاحت کی۔ آپ نے وسطی ایشیا میں سیاحت کی اور علم حاصل کیا۔ آپ کی سیاحت کا مقصد صوفیہ کرام سے علم حاصل کرنا تھا۔ آپ کے مرشد کا نام شیخ ابوالحسن خدری رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آپ نے 31 سال کی عمر میں ہی علم الفضل میں وہ درجہ حاصل کیا جو بہت کم لوگوں کو حاصل ہوا۔ مرشد نے آپ کو لاہور بھجوا دیا۔ آپ غزنی سے لاہور آ گئے اور آج جس جگہ مینار پاکستان ہے وہاں آپ نے آ کر اپنا خانقاہ بنائی اور مسجد کی تعمیر شروع کروا دی۔ لاہور میں مسلمان کم تھے، ہندو ارائیں زیادہ تھے۔ کچھ مسلمانوں نے اعتراض کیا کہ جو مسجد آپ نے بنوائی ہے اس کا قبلہ درست نہیں۔ چنانچہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تمام علماء اور بزرگ یہاں آ کر نماز پڑھیں، پھر بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں۔ جب آپ نے نماز پڑھانی شروع کی اور یہ الفاظ اونچی آواز سے فرمائے کہ منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، تو یہ الفاظ نکلنے کی دیر تھی کہ تمام لوگوں کی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ نے حجاب ہٹا دیے اور سب نے دیکھا کہ خانہ کعبہ ان کے بالکل سامنے ہے اور وہ اس کے صحن میں نماز ادا کر رہے ہیں۔ یہ دیکھنے کے بعد سب علماء نے حضرت داتا علی حجویری سے معافی مانگی۔ اس واقعے کے بعد آپ کی شہرت دور دور تک پھیل گئی اور مسلمانوں کے حوصلے بلند ہو گئے۔ ہندوؤں میں ایسے جوگی تھے جو جادو اور شیطانی عمل سے لوگوں کو اپنے قابو میں رکھتے تھے اور لوگوں سے اناج اور دودھ وغیرہ اس کے بدلے میں لیتے تھے۔ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ پر اللہ کا اتنا کرم اور فضل تھا کہ کوئی بھی جوگی آپ کے سامنے کھڑے ہونے کی بھی تاب نہ لا سکا اور آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ اب پورے لاہور میں آپ کا چرچا اور دبدبا ہو گیا۔ آپ کی خانقاہ پر لوگوں کا رش ہونے لگا، لنگر عام ہوتا، تبلیغ ہوتی، آپ وعظ فرماتے، لوگ دور دور سے آپ کے وعظ سننے کے لیے آتے اور آپ کے وعظ کا اثر اتنا ہوتا کہ ہندو بھی مسلمان ہو جاتے۔ آپ رحمت اللہ علیہ ایک بلند پایا عالم ولی کامل تھے۔ آپ کا باطن نور عرفان سے جگمگا رہا تھا۔ آپ نے بہت سے موضوعات پر کتب لکھی، لیکن افسوس کہ اب کوئی کتاب بھی موجود نہیں۔ بعض کتب لوگوں نے چرا لیں اور اپنے ساتھ منسوب کر لیں۔ اس وقت آپ کی تصانیف میں سے صرف کشف المحجوب ہے۔ 465 ہجری میں آپ کا وصال ہوا۔ آپ کا جنازہ شیخ سرہندی نے پڑھوایا۔ وفات کے 8 سال بعد آپ کا مزار بنایا گیا۔ مختلف بادشاہ آئے اور مزار کو مزید وسیع کرتے چلے گئے۔ تقریباً 1000 سال گزرنے کے بعد آج بھی آپ کے مزار مبارک پر زائرین آتے ہیں، آپ کی علمی اور روحانی فیض سے مستفید ہوتے ہیں۔ آپ کے مزار مبارک میں مدرسہ بھی قائم کیا گیا ہے۔ دنیا سے لوگ علم حاصل کرنے آتے ہیں۔ علماء و مشائخ اپنی خدمات پیش کرتے ہیں۔ ہر سال آپ کے عرس مبارک میں ملک کے کونے کونے سے گوالے دودھ لے کر آتے ہیں۔ آپ کا فیض آج بھی جاری ہے۔